तुम्हें जिंदगी ने बहुत तंग किया है, बहुत परेशान हो? कमेंट में बताओ मुझे, कौन हो तुम? मेरी बहन हो? तुम मेरी कौन हो? बहन हो, मेरी प्यारी बहन हो, ऐसी एक खतून हो जिसे जिंदगी ने बहुत परेशान किया है? तुम मेरे भाई हो? यानी ये बात मैं क्यों कर रहा हूं शुरू में कि मेरी बहनें, मेरे भाई मुझे कमेंट करते हैं, बेचारे इतने बेबस हैं, इतने बेबस हैं कि मैं वजीफा बताया होता है मैंने, ये देखिए अब मैं वजीफा बता रहा हूँ ना, हो सकता है अब भी आज भी कोई नीचे एक कमेंट आएगा कि भाई मेरे लिए कोई वजीफा बताओ। तो मेरी बहनों, तुम कौन हो? मेरी बहन हो, मेरे भाई हो, अगर मेरे ताया चाचा की जगह आप बुजुर्ग हो मेरे, तो फिक्र ना करो, एक मैं अमल आपको बताता हूँ, आप ये अमल कर लीजिएगा इंशाल्लाह ताला। कभी कभी तुम आप इंशाल्लाह देखो, मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि जब हम उजड़ जाते हैं ना किसी इंसान के आगे, मैंने खुद नज़ारा किया हुआ है कि एक बंदा एक बंदे का जुल्म की हद तक जालिम था, समझ गए ना? उसके लिए यानी कि जुल्म की हद तक जालिम कहा गया, दुश्मन था। एक दिन एक ऐसा आया कि वो बंदा बड़ा उसके कपड़े फटे हुए, बुरे हाल, उसके हालात उसके खराब, सामने आ गया, हाथ बांध के कहने लगा भाई मैं भूखा हूं। उसने देखा ही मेरा दुश्मन है, बड़ा हंसा उस पर, बड़ा खुश हुआ। और इस इसना में वो बंदा जो भूखा था, उसका दुश्मन था, उसने रोना शुरू कर दिया आस्था आवाज में, इस तरह नीचे करके। तो उसका दिल ऐसा मोम हुआ गले का, है ऐसा मोम हुआ। उसने कहा भाई क्यों रो रहे हो, क्या है? कहने लगा भूख लगी है। और उसने ना सिर्फ उसे रोटी दी, उसे खर्चा दिया 3-4 दिन का। फिर 3-4 दिन बाद उसके घर गया और उसको बुला के अपनी दुकान पर नौकरी दी कि तू बेटा यहाँ पर काम कर, है तो तेरा बाप भी मेरा दुश्मन, तू भी, लेकिन तू इस वक्त जो बेबस है ना, मैं रब से डरता हूँ। अब देखो बंदा अगर इस तरह करेगा, तो फिर जब हम रब के आगे अपना सर से यानी टोपी उतार देंगे, नंगा सर लेकर आसमान के नीचे रात, हैं जी, रात पवे ते असा ओ बेदर्दानू सुख दी नींदर आवे, ओ दर्द मंदानू तांग सजन दी ओ सुत्यान जगावे। यानी देखो लोग सुकून की नींद कर रहे हैं, सुकून की, और हम दर्दमंद हैं, हम अपने रब के आगे खड़े हैं, सर से दुपट्टा उतार दिया। यानी खवातीन दुपट्टा ना उतारे, मैं एक मिसाल के तौर पर बात कर रहा हूँ ना, अगर खवातीन ने करना है तो वो इसी तरह करेंगी। हम सर से नंगे हो जाते हैं जी, और फिर 500 बार एक इसम पढ़ते हैं। तो देखें एक जालिम दुश्मन जो है उसका दिल भी पिस जाएगा कि यार नहीं नहीं, तो रब तो बड़ा मेहरबान है, रब तो बहाने ढूंढता है। अच्छा इसने ये किया दे दो, अच्छा इसने वो किया दे दो, हत्ता के हकूकुल इबाद जो कभी माफ नहीं होंगे, अल्लाह अपने हक माफ कर देगा क़यामत के दिन अगर चाहे, लेकिन बंदों के हकूक माफ नहीं करेगा। मिसाल है आप, मैंने आपके 10 रुपए मारे हैं, मिसाल आप मुझे कोई भी देख रहे हो, मेरी बहन हो या भाई हो, मैंने आपके 10 रुपए ले लिए, चोरी कर लिए, आपसे छीन लिए, कभी मुझे माफ नहीं होंगे जब तक आप मुझे माफ ना करो या मैं आपको वापस ना कर दूं। लेकिन अल्लाह वो भी माफ करवा लेगा। पता है किस तरह? आपको ऑफर करेगा, वो ऊपर देखो, आप ऊपर देखोगे आपको जन्नत नजर आएगी। तो अल्लाह पता है क्या कहेगा, तेरे अमाल नहीं है ये, तू इस जगह जाए, तू इमरान ताहिर को 10 माफ कर दे, है जी, तुझे जन्नत दे दूंगा। तो फिर आप क्या, आपके पिछले भी माफ करेंगे, क्योंकि उस वक्त लोग तड़प रहे होंगे, हैं? तो फिर अल्लाह मुझे भी जन्नत में और आपको भी जन्नत में। लेकिन एक बात याद रखें, अल्लाह इतना मेहरबान है, बंदा अगर माफ कर सकता है तो अल्लाह इतना मेहरबान है, जब आप नंगे सर अल्लाह के आगे हो जाओगे और कहोगे परवरदिगार मैं बेबस हो गया, और रात को जब लोग सो रहे हैं, तो दोस्तों अब अमल बताता हूँ, आपसे गुजारिश है वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, कमेंट ज़रूर किया करें, इसमें अपना नाम और शहर का नाम लिख दिया करें ताकि आपको अमल की इजाज़त हो। और हाँ, चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करो, बेल नोटिफिकेशन ये नज़र आ रहा है
اس کو بھی آن کر لو جی اللہ کا ایک نام ہے یا ذل جلال والاکرام. کیا؟ کمنٹ میں لکھو. میں دیکھتا ہوں کہ کتنے آپ جنے کے بچے ہو. یہ ہماری پٹھواری میں کہتے ہیں اسے جنا کسے کہتے ہیں؟ بڑے جوان طاقتور مرد کو جنا کہتے ہیں. یہ راولپنڈی کی بولی ہے, آزاد کشمیر وغیرہ کی ہیں. جنا ہے بڑا طاقت بندہ ہوتا ہے, طاقتور اور جوان, اور میں کہتا ہوں جی پہلوان ہے جی جنا. چلو فضول بات کر گیا. تو یا ذل جلال والاکرام دیکھتا ہوں کون لکھتا ہے. اچھا ایک بات آپ کو بتاؤں, کئی جگہ ذل جلال لکھا ہوتا ہے, وہ کیا ہے؟ جب یا نہ لگانا ہو نا تو پھر ذل جلال والاکرام, لیکن یہ ہے یا, اس لیے ذل جلال والاکرام لکھنا, غلط نہیں لکھنا ہے. یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام. اور ایک اور بھی ہے یا ذل جلال والاکرام بیادہ الخیر, لیکن آپ نے صرف اس طرح آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے ہاتھ اس طرح بلند کر کے یا ذل جلال والاکرام, یا ذل, اوپر آسمان کی طرف, یہ میں تو آپ کی طرف دیکھ رہا ہوں نا, یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام, یعنی اوپر دیکھتے ہوئے ہے. اور کوشش یہ کریں کہ آپ نے یہ عمل اکیلے کرنا ہے, وہ بندے نہ ساتھ کھڑے کیجئے گا. اور خواتین اگر یہ عمل کریں تو خبردار دوپٹہ, جو دوپٹہ ہے اس کو سر سے مت اتاریے گا. آپ کا سر ننگا نہیں ہونا چاہیے, ننگے سر صرف مرد کریں گے. سر سے ٹوپی یا کوئی بھی آپ نے پرنا یا کچھ بھی رکھا ہوا ہے اتار دیں. ظاہر ہے چھت سے ٹوپی اگر سر سے آپ اتارو گے تو چھت کے نیچے تو آپ کر نہیں سکتے. اپنے ٹیرس پر چلے جائیں جہاں پر چھت نہ ہو, یا اوپر چلے جائیں, جہاں پر بھی جانا ہے, کھلے میدان میں چلے جائیں, باہر چلے جائیں, آسمان کے نیچے کوئی شیڈ نہ ہو. تو یہ عمل بہت بڑے جو امام ہیں, امام احمد رضا خان صاحب, ان کا بتایا ہوا ہے. لاکھوں لوگ ان کے مریدین ہیں, یاد رکھیں لاکھوں نہیں کروڑوں ہیں, سوری میں غلط کہہ گیا, کروڑوں ان کے مریدین ہیں, کروڑوں, قسم اٹھا کے کہتا ہوں کروڑوں ان کے مریدین ہیں. اور ظاہر ہے اب لاکھوں نے نہ صحیح تو ہزاروں نے تو فائدہ اٹھایا ہوگا, تو آپ کیوں نہیں اٹھاتے؟ جو بندہ اپنی کسی وجہ سے پریشانی, کوئی دکھ ہے, بیٹی کا دکھ ہے, بیٹے کا دکھ ہے, اپنا دکھ ہے, یار میری بیاہ نہیں ہوتا, بیٹی کا دکھ کیا ہوتا ہے, بڑی عمر ہوگی شادی نہیں ہو رہی, یا جہیز نہیں ہے, یا اپنا مکان نہیں ہے, یا پتہ نہیں یار میرا کیا بنے گا, میری یہ چیز نہیں ہے, کوئی ایسی ضروری چیز جس کے بغیر زندگی گزارنی مشکل ہے. تو آپ کیا کرو, آپ یا ذل جلال والاکرام اپنے کنوں سے ہاتھ اوپر کر کے دعا کرو. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ, یعنی کہ آپ یہ کم از کم 11 دن آپ نے عمل کرنا ہے جی, یہ عمل کرو انشاءاللہ تعالیٰ. ایک بندے کو 20 لاکھ روپے کی ضرورت تھی, اللہ نے اسے دے دیا. اللہ نے 20 لاکھ نہیں کروڑوں روپے لوگوں کو دیے, لیکن اب کیا پتا کون کون لوگ ہیں جنہوں نے وظیفے کیے, جن کی اطلاع مجھے ملی میں نے آپ کو بتا دیا. تو عمل کریں انشاءاللہ تعالیٰ. کیا کریں ایک بار آخری بار پھر بتاتا ہوں, ہاتھ اپنے کندھوں سے اوپر کر کے, سر ننگا کر کے, آسمان کی طرف منہ کر کے 500 بار یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام پڑھتے جائیں. اور پھر دعا کریں, 11 دن عمل کریں, انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی, اللہ آپ پر مہربان ہوگا انشاءاللہ. اور اللہ تو ویسے بھی بغیر وظیفے کے بھی چاہے تو مہربانی کر سکتا ہے. اس میں اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے, نہ بے بس ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.